शंकर अक्सर पाकिस्तान को टारगेट करते रहते हैं कि जी पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, पाकिस्तान की जो कैंसर है वो पाकिस्तान की बॉडी को खा रहा है। कोई एक रिस्पॉन्स भी पाकिस्तान से नहीं जाता। पता नहीं हमें अंग्रेजी बोलनी नहीं आती, हमारे उर्दू बोलनी नहीं आती, हमें पंजाबी बोलनी नहीं आती। दहशतगर्द तंजीम BLA के वहशाना हमले की हकीकत का पर्दा चाक हो गया। लोग वोट किसी को डालते हैं और कामयाब कोई और हो जाता है। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का कहना है कि अगर नहीं समझते तो कल हमारा हाथ और आपका गिरेबान होगा। देते रहे और सबको, लेकिन जो ही ये चीफ मिनिस्टर बने, अब इनको तकरीबन ये 16 अक्टूबर को शायद चीफ मिनिस्टर बने थे, तो अब 3 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर गया है। तो इस तकरीर में तो उन्होंने हद ही कर दी, जिस तरीके से उन्होंने मोदी साहब को सर पे बिठा दिया कि हमें किसी जुबान में तो जवाब देना आता है ना, उस जुबान में जवाब देने की कोशिश करनी चाहिए। पता नहीं कब हम जवाब देंगे। वैसे हम कहते रहते हैं जी कि वो अफगानिस्तान के अंदर जी वो इंडियन बैठे हुए हैं, वो हमें ये कर देते हैं, वो कर देते हैं। मैंने कभी फॉरेन ऑफिस या जो हमारे रिस्पॉन्सिबल लोग हैं उनके मुंह से तो नहीं सुना। पता नहीं कहीं करते होंगे, कहीं बंद कमरे में अंदर बैठ के, मेरे नॉलेज में नहीं है, ना वो पब्लिक डिस्कोर्स में है। ठीक है जी, मीडिया तो सारी बात है मसरूफ है, वो अडयाला जेल और इमरान खान से बाहर ही नहीं निकलता। उसको ये समझ है कि दुनिया का जो फोकल पॉइंट है ना वो अडयाला जेल है। शायद पाकिस्तान के 240 मिलियन लोग ये समझते हैं दुनिया का फोकल पॉइंट अडयाला जेल है और उसके अंदर ही सारी की सारी दुनिया की सियासत बन रही है। लेकिन भाई साहब, दुनिया की सियासत वहां नहीं बन रही। इंडिया जो है वो कह रहा है जी हम सिविलाइजेशनल स्टेट हैं। वो कहते हैं हमारी जो हिस्टोरिक टेरिटरी है, एथनो लिंग्विस्टिक हम जो ग्रुप हैं, हमारी जो बॉडी ऑफ गवर्नेंस है, हम एक यूनिक सिविलाइजेशन है। वी आर अ कंट्री ऑफ 1.4 बिलियन पीपल। ठीक है जी। अब ये देखें, वो कहते हैं जब आप सिविलाइजेशनल स्टेट किसी को कहते हैं, बेसिकली आपका जो एम्फेसिस होता है, आपका जो फोकस होता है, दैट इज ऑन हिस्टोरिकल कॉन्टिन्यूटी। वो जो कल्चरल यूनिटी की बात करते हैं, वो जियोग्राफिक रीजन की बात करते हैं। ठीक है ना जी। तो ये चीज समझने की जरूरत है कि वो आपको ये कह रहे हैं कि भाई साहब हम सिविलाइजेशनल स्टेट हैं, आप दहशतगर्द स्टेट हैं। हम मतलब हाउ कैन वी प्रोजेक्ट एंड प्रेजेंट आवर मास्टर नैरेटिव। हमारा मास्टर नैरेटिव ये है कि हम पिछले 18 साल से धक्के खा रहे हैं, इस सेंस में कि दहशतगर्दी हमें जो अब लपेट में ले गई है, दहशतगर्दी भी हमें लपेट में ले गई है और दुनिया के लिए कुर्बानियां भी हम देते हैं, हमसे बात भी नहीं होती। या तो हमें बताएं कि हमें साइलेंस में सारा कुछ मिल रहा है तो हमें पता चल जाए यार ऐसा खामोश रहना, बोलना कोई नहीं। सो ये जो वो अपने आप को सिविलाइजेशनल स्टेट कहते हैं और हमें कहते हैं कि आप क्या हैं, आप एक दहशतगर्द स्टेट है। और वो साउथ एशिया में सिर्फ आप ही एक एक्सेप्शन है। दिस इज व्हाट डॉक्टर जयशंकर इज सेइंग। इज there anyone who is an advocate of Pakistan, who can talk, who can explain, who can tell Pakistan's story? So if Bangladesh is saying that they have a problem with India, if Maldives was saying that it had a problem with India in the past, or during the campaign of President Mozu, they were explaining the word that we are going to expel the Indians from Maldives, Indian soldiers. Pakistan को ये बातें नजर नहीं आती। वो जो नैरेटिव बना रहे हैं, वो जो कहानी सुना रहे हैं, वो दुनिया के दिलों में तीर कर रहा है। वो दुनिया के दिलों में वो बात जा रही है। आपकी वजह से सब कुछ हो रहा है जी, ये डेवलपमेंट भी आपकी वजह से हो रहा है। आपका ही कमाल है कि आपने सोमर्ग ये टनल बना दी है। और सबसे बड़ी बात कि जी हम अब ये उम्मीद आपसे करते हैं कि आप मकबूजा जम्मू और कश्मीर का जो रियासती दर्जा है वो बहाल कर देंगे। अच्छा, उस पे मोदी साहब थोड़ा सा मुस्कुराए भी, बिल्कुल, लेकिन उमर अब्दुल्ला साहब ने अपनी तकरीर में ये कहना मुनासिब ही नहीं समझा कि जो गैर आइनी इक़दामात आपने लिए थे 5 अगस्त 2019 को और आपने हमारी खुसूसी हैसियत ख़त्म कर दी थी, उसको बहाल करें। रियासती दर्जा तो एक बात है ना, अलग बात है, वो भी तो अपनी असली हालत में बहाल नहीं होगी, क्योंकि लद्दाख तो यूनियन टेरिटरी सेपरेट रहेगा।
تو یہ کہیں بھی اپنی تقریر میں نہیں کہا کہ جو خصوصی حیثیت تھی، جو انسٹرومنٹ آف ایکسیشن سو کالڈ تھا 27 اکتوبر 1947 کا جو مہاراجہ ہری سنگھ نے سائن کیا تھا، اسی سے آرٹیکل 370 آیا، ساری چیزیں اسی سے فلو کرتی ہیں نا. تو یہ کہیں نہیں کہا، اور شیخ عبداللہ جو ان کے دادا ہیں انہوں نے بھی اس چیز سے ایگری کیا ہوا تھا، کہیں بھی نہیں کہا کہ جی وہ آپ خصوصی حیثیت اس کی ریسٹور کریں. حالانکہ پورے الیکشن میں یہی بات کرتے، وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی چونکہ آپ سپریم کورٹ نے ان غیر آئینی اقدامات کو جائز قرار دے دیا تو میں آپ کیا کروں، یہ آرگومنٹ ہو سکتا ہے. لیکن جس طریقے سے وہ مینشن کر رہے تھے اپنی تقریر میں کہ بالکل وہ ایک لحاظ سے بھیک مانگ رہے ہیں پرائم منسٹر مودی سے. اب تحریک کا تو حصہ کبھی رہے نہیں نا، یہ تو ہمیشہ سے پرو انڈیا رہے ہیں، ہم سب جانتے ہی ہیں. ان کے والد صاحب فاروق عبداللہ صاحب کو بھی ہم جانتے ہیں، پھر ان کے دادا شیخ عبداللہ کو بھی ہم جانتے ہیں. اچھا، دوسری جانب جب یہ بات یہ کر رہے تھے کہ اب ہم امید کرتے ہیں کہ جی کیونکہ پرائم منسٹر مودی نے اپنا وعدہ کیا اور انہوں نے یہاں انتخابات کروا دیے 4 مہینے کے اندر اندر، تو اب کشمیری آپ سے یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ اب آپ جو ہے ریاست کا جو درجہ ہے وہ بحال کر دیں گے. اچھا، مودی صاحب بڑے چالاک اور زبردست انسان ہیں مطلب سیاستدان جو ٹھہرے، پرانا تجربہ کار سیاستدان ہیں. گجرات کے چیف منسٹر کتنے سال رہے. جب یہ 17 سال کے تھے نا تو یہ گھر سے بھاگ گئے تھے. جب ان کے والدین ان کی شادی کروائی نا تو وہاں سے بھاگ نکلے، اور کچھ مہینوں کے بعد ہی بیوی کو چھوڑ کے کہ آپ نے میری شادی کرائی ہے، اب آپ اس کا خیال رکھیں کیونکہ میں تو شادی وادی کے چکر میں نہیں ہوں. تو اس کے بعد سے لے کر اب تک انہوں نے شادی نہیں کی ہوئی. تو اب یہ ہے کہ یہ صاحب ہیں محترم، انہوں نے اپنی تقریر جب شروع کی تو لوگ کیونکہ لوگوں کو یہ تھا کہ چونکہ پرائم منسٹر مودی سونمرگ ٹنل کے لیے آ رہے ہیں تو ممکن ہے کہ ایک بہت بڑا اعلان ہو ان کی تقریر میں، اور وہ اعلان یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کہہ دیں کہ جی آج سے ہم کل سے ریاست کا درجہ دے رہے ہیں مقبوضہ جموں اور کشمیر کو. لیکن انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا، نہ انہوں نے اس بات کا ذکر کیا، نہ کوئی ٹائم فریم دیا. وہ بس ہنس کے مسکرا کے عمر عبداللہ کو دے کر یہ کیسے انسان ہیں، یہ لوگ بھی کیا لوگ ہیں، مر کیوں نہیں جاتے، ہاں اسی قسم کی بات. تو وہ دیکھ کر خوش ہوئے ہوں گے کہ یار دیکھو کل تک یہ بچہ جو ہے عمر عبداللہ مجھے الیکشن کیمپین میں گالیاں دیتا رہا ہے، اور کیسے کیسے ان کے والد محترم ڈاکٹر فاروق عبداللہ کہتے پھر رہے تھے کہ جی ہم خصوصی حیثیت لے کر ہی رہیں گے. گپکر الائنس بنا تھا، آپ کو اگر یاد ہو، جس دن یہ فیصلہ ہوا نا 4 تاریخ کو، ایک دن پہلے ہی ان کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ ہونے جا رہا ہے 5 اگست کو. تو وہ گپکر الائنس، گپکر ایک سڑک ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں سری نگر میں، تو وہاں پہ ان کا ریزیڈنس ہے فاروق عبداللہ صاحب کا. تو ادھر یہ میٹنگ ہوئی، اس میں محبوبہ مفتی وغیرہ اور بھی جو کشمیری رہنما تھے وہاں موجود تھے. حریت آبویسلی نہیں تھی، حریت کو تو پہلے سے ہی پابند سلاسل کیا ہوا ہے. تو یہ جو پرو انڈیا لوگ ہیں سارے وہاں موجود تھے. تو انہوں نے ایک گپکر الائنس بنایا تھا اس کی خصوصی حیثیت کی بحالی کے لیے. اب وہ گپکر الائنس تو پتہ نہیں ہوا میں کہیں تحلیل ہو گیا ہے، لیکن سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے آج شیخ عبداللہ ہوں یا ایون مفتیز بھی ہوں فار دیٹ میٹر، ان لوگوں کی وجہ سے ایک، چونکہ ہر دفعے یہ بھارت کے کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں کہ جی جو بھی فیصلہ ہو وہ بھارت ایک کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہو. اب تو بھارت ایک کانسٹیٹیوشن میں بھی تبدیلیاں آ گئی ہیں 370 کے بعد. تو اب تو بہرحال جو ہے یہ ایک لحاظ سے دے ہیو گیون اپ، دے ہیو سرنڈرڈ ٹو نیو دہلی. لیکن ابھی بھی جہاں تک میرا خیال ہے کہ جو میجورٹی ہے کشمیریوں کی، ان کے دل و دماغ ابھی تک بھارت کے تسلط کو نہیں تسلیم کر پائے.